औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सुबह और शाम मस्जिद जाता है अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में मेहमानी का इंतज़ाम फरमाते हैं। जितनी मर्तबा सुबह या शाम मस्जिद जाता है उतनी ही मर्तबा अल्लाह ताला उसके लिए मेहमानी का इंतज़ाम फरमाते हैं। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुबह और शाम मस्जिद जाना अल्लाह ताला के रास्ते में जहाद करने में दाखिल है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मस्जिद से मोहब्बत रखता है अल्लाह ताला उससे मोहब्बत फरमाते हैं। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, मस्जिद हर मुत्तकी का घर है और अल्लाह ताला ने अपने ज़िम्मा लिया है कि जिसका घर मस्जिद हो उसे राहत दूंगा, उस पर रहमत करूंगा, पुल सरात का रास्ता आसान कर दूंगा, अपनी रज़ा नसीब करूंगा और उसे जन्नत अता करूंगा। सुभान अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। क्या हाल है व्यूअर्स, आप लोगों के मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर आफियत से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं कि अल्लाह ताला आपकी तमाम जायज़ हाजात और जो भी आपकी दुआएं हैं तो अल्लाह ताला उनको अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए और आपकी जितनी भी परेशानियां हैं तो अल्लाह पाक आपको उनसे निजात दिलाए। और जो लोग मुझे दुआओं के लिए कहते हैं हमारे लिए ख़ुसूसी दुआ करें, जैसे जो बे औलाद है तो अल्लाह ताला उनको नेक सालिया और ज़िंदगी वाली औलाद से नवाज दे, आमीन। जो लोग कर्ज के हवाले से परेशान हैं दुआओं के लिए कहते हैं तो अल्लाह ताला उनके लिए गैब से कर्ज उतारने का कोई वसीला बना दे, कोई इंतज़ाम फरमा दे। जो लोग रिज़्क़ की तंगी में मुब्तला हैं तो अल्लाह ताला खुला रिज़्क़ अता फरमा दे। जो लोग घरों के लिए दुआ करने के लिए कहते हैं कि किराए के घरों में रहते हैं और हम चाहते हैं कि हमारा ज़ाती घर बन जाए, हमारे लिए दुआ करें तो अल्लाह पाक आपको जो भी इस दुआ के लिए कहता है तो अल्लाह पाक उसकी इस दुआ को कबूल फरमाए और ज़ाती घरों का मालिक बना दे, आमीन। जो शादी के हवाले से परेशान हैं, उम्रें हो चुकी हैं काफ़ी और शादी नहीं हो पा रही तो अल्लाह पाक उनके नसीब खोल दे और जो कि पसंद की शादी करना चाहता है तो अल्लाह ताला उसके आपस में नसीब मिला दे, आमीन। तो बस आप लोग भी तमाम उम्मत मुसलमान को अपनी दुआ में याद रखें। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वजीफ़ा इन उर्दू में। आज आपकी खिदमत में जो वजीफ़ा लेके हाजिर हुई हूँ ये इतना मुजरब है कि जैसे ही आप इस अमल को करेंगे आपकी हाजत फौरी तौर पर कबूल हो जाएगी। सिर्फ चंद बातों का ख्याल रखा जाए, जैसे वजीफे का तरीका बताया जाए बिल्कुल वैसे वजीफा किया जाए, एक वक्त में एक वजीफा किया जाए। अगर पहले से कोई आप वजीफा कर रहे हैं तो पहले उन वजीफे जितने भी आपने शुरू किए हुए उन सारों को मुकम्मल करें, उसके बाद कोई नया वजीफा करें, ठीक है। और इसके साथ ये भी शर्त है कि यकीन, हर वजीफे के साथ शर्त है कि यकीन जो है वो बहुत ज़रूरी है। ज़रा सा भी शक दिल में लाए बगैर आपने वजीफ़ा करना होता है और वजीफ़े को खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए किया जाए, अल्लाह को राज़ी करने के लिए किया जाए और फिर अल्लाह ताला से दुआ मांगी जाए और नमाज की 5 वक्त की नमाज की पाबंदी की जाए और दुरूद शरीफ की कसरत की जाए और इसके साथ साथ सदका खैरात भी किया जाए। तो आज का जो वजीफ़ा है वो 100% गारंटेड वजीफ़ा है और जिसने भी किया है उसने अपनी हाजत को पाया है और इसीलिए आपसे ये वजीफ़ा शेयर किया जा रहा है और बहुत ही आसान अमल है, ज़रा सा भी मुश्किल नहीं है। सिर्फ इनको करने का जो ख़ास दिन है वो मखसूस है, वो आप अच्छी तरह से नोट कर लें। अब जो ताक रातें होती हैं यानी ऑड जो नंबर्स की रातें होती है जैसे 1, 3, 5, 7 इस तरह से उनको ताक रात कहा जाता है। तो अब वो आप पे डिपेंड करता है कि आपने इसको चांद की रातों के हिसाब से करना है या फिर इंग्लिश महीने की रातों के हिसाब से करना है। लेकिन आपकी जो डेट है चाहे वो चांद की है तो चाहे वो
دوسری سولر منتھس کی ہے، وہ آپ کی انگلش جو ہے وہ ڈیٹ کے حساب سے ہے، وہ آپ کی طاق ہونی چاہیے، ٹھیک ہے نا، 1 3 5 7 اسی طرح سے آگے چلتے جائیں۔ تو جو سی بھی ڈیٹ ہے طاق رات سے آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، لیکن اس کے لیے ٹائم فکس نہیں ہے کہ آپ نے کس ٹائم پہ کرنا ہے، لیکن بہتر یہی ہوتا ہے کہ اس کو مڈ نائٹ میں کیا جائے، کیونکہ جو وظائف ہوتے ہیں اگر آپ رات کو خاموشی میں کریں گے تو وہ بہت جلدی، ایک تو تہجد کا جو ٹائم ہوتا ہے آدھی رات کا، وہ قبولیت کا خاص ٹائم ہوتا ہے، اس ٹائم دعائیں جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگی جاتی ہیں وہ لازمی قبول ہوتی ہے، تو اگر آپ اس کو اسی ٹائم پہ کرنا چاہیں تو کر لیں، بہتر ہے۔ باقی جس ٹائم پہ بھی آپ اس وظیفے کو کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں، صرف دن آپ نے یہ دھیان رکھنا ہے 3 دن آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، لیکن ایک دن چھوڑ کر ایک دن یہ وظیفہ کیا جائے گا، کیونکہ ہم نے طاق راتوں میں یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اگر آپ نے 1 تاریخ کو شروع کیا تو 2 تاریخ کو چھوڑ کے پھر آپ نے 3 کو کرنا ہے، اور دوسرا دن ہوگا ہمارا 3 تاریخ کا، اور پھر اس وظیفے کا جو تیسرا دن ہے وہ 4 کی تاریخ چھوڑ کر 5 کی ڈیٹ جو وہ آئے گی۔ یہ میں نے آپ کو مثال دی، اب آپ جس تاریخ سے بھی شروع کرنا چاہیں طاق کا ذہن میں رکھتے ہوئے آپ اس وظیفے کو شروع کر سکتے ہیں۔ تو چاہے چاند کے حساب سے کر لیں تو چاہے آپ انگلش ڈیٹ کے حساب سے کر لیں، اور آپ وظیفے کو یقین کے ساتھ کیجیے گا۔ اب میں آپ کو وظیفہ بتا دیتی ہوں کہ آپ نے پڑھنا کیا ہے۔ بہت ہی آسان عمل ہے، صرف آپ کو ایک رات میں یعنی ایک دن میں 70 منٹ آپ نے اس وظیفے کو دینے ہیں۔ 70 منٹ آپ نے گن کے نوٹ کر کے ٹائم کو 70 منٹ، اس سے کم نہیں ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ آپ نے 70 منٹ صرف ایک ورد کرنا ہے، اور وہ ہے استغفار، ٹھیک ہے۔ اب استغفار پڑھیں، استغفر اللہ پڑھیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھیں، یا پھر کوئی بھی استغفار کا کلمہ ہے۔ 70 منٹ تک آپ کا یہ ورد جاری رہنا چاہیے، بیچ میں آپ نے نہ تو کسی سے بات کرنی ہے نہ کسی اور طرف توجہ دینی ہے۔ 70 منٹ تک آپ ٹائم نوٹ کر کے مسلسل اس ورد کو جاری رکھیں گے، استغفار استغفار استغفار، یا جو بھی آپ نے شروع کیا آپ نے پورا وہ پڑھنا ہے پھر، ٹھیک ہے۔ یعنی استغفار کا جو بھی کلمہ آپ نے سٹارٹ لیا ہے وہی پھر آپ نے 70 منٹ تک پڑھنا ہے، اور پھر جب 70 منٹ پورے ہو جائے تو پھر آپ اس کے بعد اپنے مقصد کی دعا کر لیں، ٹھیک ہے۔ وضو کے ساتھ یہ عمل ہوگا، بغیر وضو کے نہیں کرنا، ایک جگہ بیٹھ کے کرنا ہے، چکر لگا کے پھر کے نہیں کرنا، ایک جگہ بیٹھ جائے اور پھر اسی جگہ باقی 2 دن کا وظیفہ بھی کیا جائے گا۔ ٹائم بھی وہ فکس کریں جس ٹائم پہ آپ نے باقی 2 دن بھی اسی ٹائم پر پھر اس وظیفے کو کرنا ہے، کہ پہلے دن اگر رات میں کر رہے ہیں تو پھر آپ نے دوسرے دن بھی رات میں کرنا ہے، اور تیسرے دن بھی رات میں کرنا ہے، اور طاق راتوں میں کرنا ہے، بیچ میں سے ایک ایک دن جو دوسرا یعنی جفت کا حصہ ہے وہ چھوڑ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ 1 3 5 7 اس طریقے سے یہ عمل ہوگا، بیچ میں ایک ایک دن چھوڑ کے کرنا ہے۔ یہ میں آپ کو بار بار اس لیے بتا رہی ہوں کہ یہاں سے آپ کو کنفیوژن ہو جائے گی اور پھر آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، تو اس لحاظ سے یہ وظیفہ 3 دن تک آپ نے کرنا ہے، اور اس وظیفے کو جب کر رہے ہو تو پھر آپ نے بات نہیں کرنی کسی سے، یہ میں نے دوبارہ بتا دیا، اور اجازت لینے کی آپ کو بالکل ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ اس وظیفے کے ساتھ خاص طور پر جو دعائیں مانگ سکتے ہیں کوئی بھی مانگ سکتے ہیں، لیکن کسی ایک مقصد کے لیے ایک وقت میں یہ وظیفہ کیا جائے گا۔ جو 3 دن کا آپ کو بتایا جا رہا ہے ایک ہی مقصد کو سامنے رکھیں، چاہے آپ شادی کے لیے کریں، چاہے آپ نوکری کے لیے کریں یہ عمل، یا پھر آپ پسند کی شادی کے لیے کریں، محبت کے لیے کریں، یا کاروبار کے لیے کریں، یہ اب آپ کی مرضی ہے۔ بندش ہٹانے کے لیے اس سے بندش ہی دور ہوگی، جس چیز پر بھی بندش لگی ہوگی وہ خود بخود ہٹ جائے گی، اور کیونکہ یہ استغفار ہے، اور استغفار کر کے جب بھی کوئی چیز اللہ تعالیٰ سے مانگی جاتی ہے وہ لازمی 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 ملتی ہے۔ آپ کا یقین پختہ ہونا چاہیے، باقی سارا کچھ جو ہے وہ وظیفے کے اندر آپ کا جو دھیان ہونا چاہیے وہ پورا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور یقین رکھ کے آپ نے پریکٹیکل اس کو یعنی وظیفے کو کرنا ہے۔ تو یہ تھا آج کا وظیفہ، آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں کہ اچھی طرح سے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوگی۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے، فی امان اللہ۔